नाजरीन, चौधरी निसार के नाम कुरा निकल आया। बैन अल-अक़वामी ताकतों का भी एतमाद मिल गया। नवाज शरीफ के लिए मुश्किल तरीन सूरत हाल हो गई। मोहम्मद बिन सलमान ने अब्बासी पर मोहर लगा दी। बैन अल-अक़वामी ताकतों का एतमाद क्यों और किस लिए चौधरी निसार पर हुआ है? नवाज शरीफ के लिए सऊदी अरब से बुरी खबर आ गई। 10 जुलाई का दौरा भी खतरे में पड़ गया। मोहम्मद बिन सलमान से मिलने की ख्वाहिश ही रह गई। मरियम नवाज के रोने धोने के दिन शुरू। दुबई प्लान नाकाम। नून लीग के ताबूत में कील इस बार मोहम्मद बिन सलमान ने ठोंक दी। बड़े बड़ों समेत चीन और सऊदी अरब से भी फैसला आ गया। चौधरी निसार छुपे रुस्तम निकले। MBS से अहम तरीन राब्ता कैसे हुआ? आरिफ अलवी ने भी हाँ कर दी। इलेक्शन के बाद सीन क्या होने जा रहा है? बड़ी तफसीलात सामने आ गई। पाकिस्तानी सियासत का माहौल ही बदल कर रह गया। सियासी पंडितों की तमाम कैलकुलेशंस गलत। ना बिलावल, मरियम बच्चे, शहबाज, नवाज खुद गर्ज, चौधरी सबसे बेहतरीन वजीर आजम। मोहम्मद बिन सलमान के जवाब ने सबको हैरान कर दिया। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर भी करें। नाजरीन, नून लीग के लिए इलेक्शन डरावना ख्वाब बनने जा रहा है। नून लीग का हर मंसूबा बैकआउट कर रहा है। लंदन प्लान में मुकम्मल कामयाबी ना मिलना इसकी बड़ी और वाज़ेह मिसाल है। मगर अब दुबई प्लान पर भी पानी फिरने लगा है। दुबई प्लान पर पानी किसी और की वजह से नहीं, बल्कि नून लीग के ठुकराए हुए चौधरी निसार की वजह से फिर रहा है। चौधरी निसार ने नून लीग के मुकाबले में जो मरी प्लान बनाया था वो कामयाब होता दिखाई दे रहा है। मरी प्लान में जिस तरह मरियम की चीखें निकली और उसका रोना धोना नवाज शरीफ से दुबई में किया, वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। मगर अब जब दुबई प्लान में कामयाबी ना मिल सकी तो नवाज शरीफ ने फौरी तौर पर सऊदी अरब जाने का फैसला किया है। कहने को ये एक उम्रे का सफ़र है, मगर ये असल में मोहम्मद बिन सलमान से मिलने की चाह का सफ़र है, जो पिछली बार भी बुरी तरह नाकाम हो गया था और अब की बार भी नाकामी से दो चार होने जा रहा है। इसकी असल वजह यह है कि बड़े बड़ों ने फैसला कर लिया है कि वो भी न्यूट्रल हैं और वो न्यूट्रल वज़ीर आज़म लाएंगे जो सबको कबूल होगा। सबको कबूल होने का मतलब है सब आलमी ताकतों को। जी हाँ, ऐसा ही हो रहा है। चौधरी निसार बड़े बड़ों की पहली चॉइस हैं और अब वो चीन और सऊदी अरब की भी पहली ख्वाहिश बन गए हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने चौधरी निसार के नाम पर मोहर जब्त कर दी है। इस काम के लिए कोई और नहीं बल्कि सदर आरिफ अलवी ने अहम काम किया है। सदर आरिफ अलवी जो इमरान खान से खासी दूरी इख्तियार कर चुके हैं और बाज़ाब्ता ऐलान इसलिए नहीं कर रहे कि वो इस वक्त मुमलिकत पाकिस्तान के सदर हैं, मगर उन्होंने कहा है कि 16 सितंबर के बाद अपना फैसला सुना देंगे और ये फैसला बिल्कुल दूसरे लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरह ही आने वाला है, क्योंकि सदर ने बड़े बड़ों की खातिर इमरान खान से कई बार मुलाकातें की और करवाई थी, मगर इसमें नाकामी हुई और इस सारी नाकामियों की जिम्मेदार वो बड़ों को नहीं बल्कि इमरान खान को ठहराते हैं। इसी वजह से वो बड़े बड़ों की आंख का तारा बन चुके हैं और उन्हें मुद्दत पूरी करने से कोई नहीं रोक सकता। पहले इमरान खान बड़े बड़ों के पैगामाते रसानी का काम करने वाले आरिफ अलवी ने एक और मुश्किल हल कर दी। जो काम वो पहले ना कर सके वो बड़े बड़ों के लिए अब कर दिया है। सऊदी अरब में पहुंचते और हज की अदायगी के साथ साथ वो बड़े बड़ों का अहम तरीन पैगाम लेकर MBS यानी मोहम्मद बिन सलमान से अहम तरीन मुलाकात कर चुके हैं, जिसमें बड़ों की तरफ से पैगाम दिया गया है कि हमें आपकी मदद चाहिए और आइंदा के लिए जो सेटअप है उसकी भी मुकम्मल रिपोर्ट भिजवा दी गई है। अगर सेटअप में चौधरी निसार को वजीर आज़म की दौड़ में सबसे आगे रखा गया है। दूसरे नंबर पर शहबाज शरीफ का नाम भी है, मगर मोहम्मद बिन सलमान ने शाहिद खान अब्बासी के नाम पर मोहर जब्त कर दी है। अब अगर इलेक्शन बड़ों के मंसूबों के साथ होते हैं तो अब्बासी की सीट पक्की हो चुकी है। इसकी वजह इनका जिम्मेदाराना रवैया है जो वो पहले अपने सियासी कैरियर में दिखा चुके हैं। जबकि शहबाज शरीफ के नाम पर मोहम्मद बिन सलमान मुत्तफिक नहीं है। वो नवाज शरीफ की तरह
طرح اس کو بھی وعدہ خلافی کا مرتکب سمجھتے ہیں جو مشرف دور میں سعودی عرب اور مشرف حکومت کے درمیان وعدہ ہوا تھا، اور اس کے بعد نواز شریف اچانک لاہور ایئرپورٹ پر اترے تھے، جبکہ معاہدے کے مطابق نواز شریف نے نہیں آنا تھا۔ اس پر سعودی حکومت کو اس وقت ہونے والے معاہدے کو بھی دکھانا پڑا تھا، نواز شریف کے ہاتھوں کی مہر اور سائن کے ساتھ تھا۔ اس لیے محمد بن سلمان نے شہباز شریف کے نام پر کسی بھی قسم کا سائن یا دستخط نہیں کیے، تاہم شاہد خاقان عباسی کے نام پر مہر ثبت ہو چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے الیکشن ہوتے ہیں تو کیا عباسی پہلے نمبر کے امیدوار ہیں۔ حیران کن طور پر شہباز شریف کو جب یہ رپورٹ پہنچی تو ان کے لیے یقین کرنا مشکل تھا۔ اب شہباز شریف چاہ رہے ہیں کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو جائیں، مگر ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ اس وقت سب سے اہم ترین سوال الیکشن کروانا ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے اس میں الیکشن کروانا سب سے اہم ترین شرائط میں شامل ہے، اور الیکشن میں تاخیر نہ ہونا نون لیگ کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن جائے گا۔ اس وقت نون لیگ بلکہ مریم نواز کی جانب سے ٹھکرائے ہوئے شاہد خاقان عباسی کے لیے بہترین وقت ہے۔ معروف تجزیہ کار کے مطابق شاہد خاقان عباسی نے صدر عارف علوی کے ہاتھ پیغام بھی بھجوایا تھا، جس کا نون لیگ کو بھی اندازہ ہے، اور نون لیگ کے بقول اس وقت شاہد خاقان عباسی ہی یہ سب کھیل کھیل رہے ہیں۔ کرنے والے عارف علوی نے ایک اور مشکل حل کر دی، جو کام وہ پہلے نہ کر سکے وہ بڑے بڑوں کے لیے اب کر دیا ہے۔ سعودی عرب میں پہنچتے اور حج کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ وہ بڑے بڑوں کا اہم ترین پیغام لے کر MBS یعنی محمد بن سلمان سے اہم ترین ملاقات کر چکے ہیں، جس میں بڑوں کی طرف سے پیغام دیا گیا ہے کہ ہمیں آپ کی مدد چاہیے، اور آئندہ کے لیے جو سیٹ اپ ہے اس کی بھی مکمل رپورٹ بھجوا دی گئی ہے۔ اگر سیٹ اپ میں چوہدری نثار کو وزیر اعظم کی دوڑ میں سب سے آگے رکھا گیا ہے، دوسرے نمبر پر شہباز شریف کا نام بھی ہے، مگر محمد بن سلمان نے شاہد خاقان عباسی کے نام پر مہر ثبت کر دی ہے۔ اب اگر الیکشن بڑوں کے منصوبوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو عباسی کی سیٹ پکی ہو چکی ہے۔ اس کی وجہ ان کا ذمہ دارانہ رویہ ہے جو وہ پہلے اپنے سیاسی کیریئر میں دکھا چکے ہیں، جبکہ شہباز شریف کے نام پر محمد بن سلمان متفق نہیں ہے۔ وہ نواز شریف کی طرح اس کو بھی وعدہ خلافی کا مرتکب سمجھتے ہیں، جو مشرف دور میں سعودی عرب اور مشرف حکومت کے درمیان وعدہ ہوا تھا، اور اس کے بعد نواز شریف اچانک لاہور ایئرپورٹ پر اترے تھے، جبکہ معاہدے کے مطابق نواز شریف نے نہیں آنا تھا۔ اس پر سعودی حکومت کو اس وقت ہونے والے معاہدے کو بھی دکھانا پڑا تھا، نواز شریف کے ہاتھوں کی مہر اور سائن کے ساتھ تھا۔ اس لیے محمد بن سلمان نے شہباز شریف کے نام پر کسی بھی قسم کا سائن یا دستخط نہیں کیے، تاہم شاہد خاقان عباسی کے نام پر مہر ثبت ہو چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے الیکشن ہوتے ہیں تو کیا عباسی پہلے نمبر کے امیدوار ہیں۔ حیران کن طور پر شہباز شریف کو جب یہ رپورٹ پہنچی تو ان کے لیے یقین کرنا مشکل تھا۔ اب شہباز شریف چاہ رہے ہیں کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو جائیں، مگر ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ اس وقت سب سے اہم ترین سوال الیکشن کروانا ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے اس میں الیکشن کروانا سب سے اہم ترین شرائط میں شامل ہے، اور الیکشن میں تاخیر نہ ہونا نون لیگ کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن جائے گا۔ اس وقت نون لیگ بلکہ مریم نواز کی جانب سے ٹھکرائے ہوئے شاہد خاقان عباسی کے لیے بہترین وقت ہے۔ معروف تجزیہ کار کے مطابق شاہد خاقان عباسی نے صدر عارف علوی کے ہاتھ پیغام بھی بھجوایا تھا، جس کا نون لیگ کو بھی اندازہ ہے، اور نون لیگ کے بقول اس وقت شاہد خاقان عباسی ہی یہ سب کھیل کھیل رہے ہیں۔